बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कोर चेयरमैन आसिफ अली जरदारी पर अपने कत्ल की साजिश का इल्ज़ाम लगाते हुए कहा है कि आसिफ अली जरदारी ने सिंध हुकूमत के खजाने से पैसे चुराकर तहरीक तालिबान पाकिस्तान के दहशतगर्द विंग अल बदर को दिए हैं और उसे कत्ल करवाने की साजिश की है। आप लोग बड़े गौर से सुनिए और इस वीडियो को आखिर तक समझने की कोशिश कीजिएगा। सबसे पहली बात यह है कि कोई भी शख्स या सरकारी मुलाजिम खजाने से पैसे आराम से निकाल नहीं सकता जब तक वजीर खजाना वजीर आला से फाइल पर मंजूरी ले और उसका कागजी सूरत में कोई सबूत रखे। अगर ऐसा कोई पेपर इमरान खान के पास है तो प्रेस में पेश करें। जिस आसानी से इमरान खान साहब सब पर चोरी का इल्जाम तो लगाते हैं पर कौम के सामने कोई सबूत नहीं रखती। पहले जरा आप कुछ वीडियो क्लिप देखें और फिर बात को आगे बढ़ाते हैं। तीस से 40,000 या 45,000 लोग जो वापस आ रहे हैं, जिनमें से 5 से 7,000 फाइटर हैं, इनको रीसेटल करना था हमने वहां, और ये सबको पता था बड़ा मुश्किल है। हमारे जो केपी के लोग हैं जो मलाकंड में खास तौर पे, उन्होंने बताया हमें कि वहां इनकी दुश्मनियां हो गई हैं, वहां कोई कत्ल है, ये जब वापस आएंगे मुश्किलें पड़ेंगी, वो सब पता था। लेकिन क्या करते हैं तालिबान भाई जो कबाइल में हैं, वजीरिस्तान में हैं, उनकी जंग भी कोई अपने मफादात के लिए नहीं है, वो यही आजादी की जंग लड़ रहे हैं। आप लोगों ने वीडियो क्लिप में देखा कि किस तरह इमरान खान मरहूम मौलाना समीउल हक के साथ सियासी इत्तेहाद करने के बाद मिठाई खिला रहे हैं। वैसे तो इमरान खान साहब की पूरी सियासी जिंदगी एक मशकूक अंदाज में दुनिया के सामने आ चुकी है, पर यह बात भी बड़ी दिलचस्प है कि 2007 में पाकिस्तान की 2 मरतबा वजीर आजम रहने वाली सियासतदान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की चेयरमैन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के अलमनाक शहादत में भी तहरीक तालिबान पाकिस्तान का नाम सामने आता है। तहकीक में ये बात भी सामने आती है कि उन पर हमला और दहशतगर्द पख्तूनख्वा सूबे के इलाके अखोड़ा खटक में वाक़ एक मदरसे दारुल उलूम हक्कानिया से रवाना हुए थे। ये वही मदरसा है जिसके प्रिंसिपल मरहूम मौलाना समीउल हक थे, जिन्हें अपने ही घर में छुरियों के वार करके कत्ल करवाया गया था। अब जरा गौर कीजिए, इसी मौलाना समीउल हक के मदरसे दारुल उलूम हक्कानिया से बड़े बड़े तालिबान कमांडर और रहनुमा फारिग तालीम हुए हैं, और इमरान खान से 2014 में इसी मौलाना समीउल हक ने सियासी इत्तेहाद किया, अपनी पार्टी को तहरीक इंसाफ में जम कर लिया। फिर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत के बाद 2013 के इलेक्शन में अवामी नेशनल पार्टी को बड़ी तादाद और वाज़ेह अक्सरियत से शिकस्त देकर तहरीक इंसाफ हुकूमत में आई। इससे पहले इलेक्शन मुहिम में अवामी नेशनल पार्टी ANP के जलसों और कार्नर मीटिंग्स पर तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने हमले शुरू कर दिए थे, जैसे किसी जंग की शुरुआत कर दी थी, और धमाके करते रहे। इसी दौरान पाकिस्तान के हर सूबे में तहरीक तालिबान पाकिस्तान की तरफ से लगातार दहशतगर्द कार्रवाइयाँ भी होती रहीं। एक तरफ नवाज शरीफ हुकूमत और दूसरी तरफ CPEC पर तहरीक तालिबान पाकिस्तान के हमले होते थे, तो दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ की तरफ से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के खिलाफ एहतजाज जारी रखे हुए थे। आप ज़रा सोचिए और ये समझने की कोशिश कीजिए कि इमरान खान पाकिस्तान के वाहिद सियासतदान हैं जिसने आज तक मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत की ना तो भुट्टो ख़ानदान से कोई ताज़ियत और इज़हार किया, ना ही जरदारी ख़ानदान से कोई ताज़ियत की, जबकि इस वाक़े पर पूरी दुनिया ने अफसोस और दुख का इज़हार किया। जब इमरान खान की पार्टी तहरीक इंसाफ पहली बार पख्तूनख्वा सूबे में हुकूमत बनाने में कामयाब हुई, तो उस वक्त के वजीर आला परवेज़ खटक ने पहली बार दारुल हुकूम हक्कानिया को सरकारी तौर पर 30 करोड़ रुपये जारी किए, और फिर ये सिलसिला दिन ब दिन आगे बढ़ता गया और शुरू होता गया।
انہی دنوں اسلام آباد میں پی ٹی آئی نے دی چوک پر 128 دن کا دھرنا بھی دیا اور اپنی پختونخوا صوبے کے ہر وسائل دھرنے میں باقاعدہ استعمال بھی کیے، اور یہ دھرنا اپنے ہی ملک کے وفاقی حکومت کے خلاف دیا اور اداروں پر باغی حملہ آوروں کی طرح قبضہ بھی کیا، جسے بڑی مہارت سے پاک فوج نے بڑے پیار محبت سے ختم کرایا۔ اور آخر یہ دھرنا پشاور میں تحریک طالبان پاکستان کے دہشت گردوں کی طرف سے آرمی پبلک اسکول پر حملے اور دہشت گردی کے دوسرے ہی دن ختم ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد الیکشن کی تیاری شروع ہوئی تو اسی تحریک طالبان پاکستان نے اپنے حملے پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف موڑ دیے، اور انہی دنوں پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر وائس چیئرمین یوسف رضا گیلانی کے جوان سال بیٹے اغوا ہو جاتے ہیں، جسے تحریک انصاف کی حکومت بننے کے کچھ دنوں بعد رہائی ملتی ہے۔ سابق حکومت تحریک انصاف میں دارالعلوم حقانیہ کو پختونخوا حکومت لگاتار فنڈ دیتی رہی ہے، تو دوسری طرف پاکستان میں تحریک طالبان پاکستان کی دہشت گرد کارروائیاں رکھی ہوئی ہیں۔ اب جبکہ وفاق میں تحریک انصاف کی حکومت نہیں رہی تو اچانک تحریک طالبان پاکستان سامنے آئی ہے اور اس نے اپنی دہشت گرد کارروائیاں پھر سے شروع کر دی ہیں۔ ٹھیک انہی دنوں میں زمان پارک میں پاکستان تحریک انصاف کی ایک سیاسی بیٹھک کے بعد عمران خان اپنی ایک تقریر میں انکشاف کرتے ہیں کہ آصف علی زرداری نے تحریک طالبان پاکستان کو اس کے قتل کے لیے پیسے دیے ہیں اور البدر ونگ کے ذریعے قتل کرانے کی سازش کی ہے۔ عمران خان کی سیاسی زندگی جھوٹ پر مشتمل رہی ہے۔ اپنی بیانیے سے مکر جاتے ہیں، جسے یو ٹرن کا خطاب بھی دیا گیا ہے، اور طالبان کے مفادات میں بیانات بھی دیتے رہتے ہیں، جس پر اسے طالبان خان کا بھی لقب دیا جاتا ہے۔ سمجھنے کی بات یہ ہے کہ آصف علی زرداری نے نہ کبھی طالبان کی تصویریں شائع کرائی ہیں، جبکہ دوسری طرف دیکھا گیا ہے کہ عمران خان کا سیاسی اتحاد ہو یا فنڈز ایسے مدرسوں کو بار بار جاری ہوئے ہیں جہاں سے طالبان پڑھ کر نکلتے ہیں۔ عمران خان نے آصف علی زرداری پر بغیر ثبوت الزام لگا کر جیسے کہ ایک سیاسی خودکشی کر لی ہے۔ اس ساری صورتحال میں سوموار کو پشاور کی پولیس لائن کی ایک مسجد میں تحریک طالبان پاکستان نے خودکش دھماکہ کر لیا ہے۔ تحریک طالبان پاکستان والے کہتے ہیں کہ انہوں نے بنو تھانے کا بدلہ لیا ہے۔ پچھلے دنوں بنو تھانے کے اندر اچانک سے تحریک طالبان پاکستان کے دہشت گرد ایک تھانے پر قبضہ کر لیتے ہیں، جسے پاک فوج کے کمانڈوز نے بڑی آسانی کے ساتھ اور سخت محنت کے بعد آزاد کروایا۔ مزے کی بات یہ ہے کہ انہی دنوں پختونخوا صوبے کی حکومت تحریک انصاف کے پاس تھی، مگر پختونخوا پولیس کی ایک بھی گاڑی نے اس آپریشن میں حصہ نہ لیا، اور انہوں نے کہا کہ ہمیں کوئی حکم نہیں تھا۔ اب سوال یہ بھی ہے، واضح طور پر موجود بھی ہے، اور سمجھنے اور سوچنے کی بات یہ بھی ہے، تحریک انصاف کے عمران خان کا تحریک طالبان کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ اور عمران خان کی پریس کانفرنس میں آصف علی زرداری پر جھوٹا الزام لگانا جس کے کوئی ثبوت بھی نہیں اور دور دور تک کوئی سچائی بھی نہیں، ضرور اس الزام لگانے کے پیچھے بہت بڑی سازش موجود ہے۔ اور دوسری طرف تحریک طالبان پاکستان کی طرف سے کی گئی کارروائی کا آخر اس سے اشارہ کس نے دیا اور کیسے معلوم ہوا؟ ذرا سوچئے اور غور کیجئے۔ ملتے ہیں اگلے حقائق اور تحقیق سے بھرپور ویڈیو میں۔ اپنا اور اپنے آس پاس کے ماحول کا بھرپور خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔